तो जी ये मौजूद है मलेशिया एयरपोर्ट पे। अब मैं आपको सिचुएशन बताता हूँ मलेशिया एयरपोर्ट पे क्या सिचुएशन है काउंटर की और मलेशिया इमिग्रेशन की, क्योंकि बहुत सारे मुझे मैसेजेस आए हैं। बहुत सारे लोग बार बार एक सवाल पूछ रहे हैं कि मलेशिया में एयरपोर्ट की सिचुएशन क्या है। मैं आपको बता देता हूँ। सिचुएशन ये है, 19 तारीख को 45 पाकिस्तानियों ने डिपोर्ट किए, इंडियन अलहदा से डिपोर्ट किए, बांग्लादेश के अलहदा से डिपोर्ट किए, नेपाल के अलहदा से डिपोर्ट किए। रोज़ बंदे डिपोर्ट हो रहे हैं। सिर्फ मसला ये है कि डॉक्यूमेंटेशन नहीं है, या वो काउंटर सेटिंग पे है, या वो उनको समझ आ रहा था कि शक्ल से नज़र आ रहा था यार ये बंदे का कॉन्फिडेंस ही नहीं है कि ये विजिटर है और ये विजिट वीज़ा के लिए आया हुआ है, ये लग ही नहीं रहा विजिटर, उसको डिपोर्ट कर देते हैं। मैं आपको पहले भी कहा था, अगर आप वाकई विजिटर हो, विजिट के लिए आना चाह रहे हो, ट्रैवल हिस्ट्री बनाना चाह रहे हो, आपका स्टार्ट ही यहाँ से है मलेशिया से कि चल फ्रेश पासपोर्ट के ऊपर मलेशिया का वीज़ा लगा हुआ है, चलो मलेशिया से स्टार्ट करते हैं, मत आना भाई। डिपोर्ट कर देंगे, डिपोर्ट की स्टैंप लग जाएगी, फ़ायदा को नहीं है। आपको मलेशिया आने के लिए 3-4 कंट्रीज़ के इस वक्त जो सिचुएशन है, 3-4 कंट्रीज़ के तो वीज़े लगे होने चाहिए। चले 2 तो कंट्रीज़ के वीज़े लगे होने चाहिए। आपका ट्रैवल प्लान अच्छा होना चाहिए। कुछ लोग आते हैं, वो क्या कहते हैं, महीने बाद जा रहे हैं वापस, 28 दिन बाद, 25 दिन बाद, 20 दिन बाद वापस आ रहे हैं, इतने दिन की रिटर्न टिकट्स बना देते हैं। ऐसे लोगों को भी डिपोर्ट कर रहे हैं। वो समझते हैं यार एंड नहीं मिल रहा है, मतलब वो देखते हैं कि यार इतनी फ्री है बंदा, इसके पास इतना ही टाइम है कि यहाँ पे इतना लंबा गुजारेगा, फिर उसके बाद वापस आएगा, इसका मतलब उसने वापस नहीं जाना। ऐसे बंदे को भी वो डिपोर्ट कर देते हैं। और उसके अलावा आपके पास फंड पूरे नहीं है। अगर आपने 20-25 या 15 दिन का रह रहे हो तो आपके पास सिर्फ 500 यूएस डॉलर है, वो इसको एक्सेप्ट नहीं करते। वो कहते हैं और पैसे और होने चाहिए, पैसे थोड़े हैं। इसलिए अगर आपके लंबे ट्रैवल है कि जी मैंने ज़्यादा देर तक रहना है, तो फिर वो आपसे पूछेंगे भी अच्छा इतने दिन रहना, जाना किधर किधर है। आपके पास वो भी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। आपके पास ट्रैवल प्लान तो कंप्लीट होना चाहिए ना। होटल कौन सा है, होटल का नाम क्या है, किस जगह पे जाना चाह रहे हो, किस जगह से वापस आओगे, कहाँ पे स्टे करना है, कितने दिन स्टे करना है, ये चीज़ें, ये इन्फॉर्मेशन, ये बातें वो पूछ रहे हैं, ये सवाल वो पूछ रहे हैं। ये इम्पोर्टेंट होता है, आपको ये समझ लेना कि कितने दिन स्टे करना है, किस जगह पे स्टे करना है, किस होटल में स्टे करना है, होटल का क्या नाम है। और इसके अलावा रिटर्न टिकट वो पेड होनी चाहिए आपके पास। रिटर्न टिकट वो ये भी पूछ लेते हैं पेड है कि दूसरी है। और एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ, अच्छा बहुत सारे लोग समझते हैं कि यार हम विजिट भी आएंगे, काम शाम करके अपने आप को पक्का करा लेंगे, ये मतलब पक्के हो रहेंगे, बाद में वर्क वीज़ा वगैरह लगा लेंगे। मैं आपको बता देता हूँ 2023 के स्टार्ट पे, जनवरी 2023 में जो लोग आए हुए हैं अब तक वो रजिस्टर्ड नहीं हो सके अपने तक। अब तक कईयों के साथ फ्रॉड हो चुका हुआ है। इसमें से 50% लोगों के साथ फ्रॉड हो चुका हुआ है। और बड़े लोगों ने सेटिंग के ऊपर अपने वीज़े भी लगवा लिए हैं, मगर वो भी आज इमिग्रेशन चल जाए चेक करवा लें, उनके वीज़े रिजेक्ट हो जाएंगे। क्योंकि वीज़े जब अनाउंसमेंट ही नहीं हुई, गवर्नमेंट ने दी ही नहीं परमिशन के वीज़े लगवा सकते हो, वो कैसे लगवा सकते हैं। ये एक चीज़, गवर्नमेंट ने ऐसा कोई उनके लिए क्रेडिट निकाला ही नहीं है कि वीज़ों का। और एक और चीज़ है, इस वक्त एजेंट माफिया बड़ा तेज़ है, लोगों के पासपोर्ट चेंज करवा रहा है। जी पासपोर्ट चेंज करवा लो, आपका वीज़ा लग जाएगा। हालांकि अगले नया जो पासपोर्ट होता है उसके अगले पेज के ऊपर पुराने पासपोर्ट का नंबर लिखा होता है, और पासपोर्ट का नंबर तब्दील नहीं होता, एंड वाला सिर्फ एक लफ्ज़ तब्दील होता है। अगर तीसरा पासपोर्ट है 3 हो जाएगा, चौथा पासपोर्ट है 4 हो जाएगा, पासपोर्ट नंबर वही रहता है, चाहे 10 पासपोर्ट बनवा लो। एक और चीज़ बता दूँ आपको, एजेंट माफिया लोग आ रहे हैं, तरह तरह आ रहे हैं यहाँ पे आके। पहली बात ये है कि काम नहीं मिलता विजिट वालों का ही। अगर चलो काम मिल गया, फिर ये पैसे नहीं मिलते। चलो यार किसी तरीके पैसे मिल गए, आप इमिग्रेशन का डर होता है, पुलिस का डर होता है, चले यार किसी तरीके से भी अब वहाँ पे काम कर रहे हो, अगर पैसे नहीं मिलते, आप पुलिस कंप्लेन नहीं कर सकते, एम्बेसी नहीं जा सकते, आप किसी किसी लेबर कोर्ट में नहीं जा सकते, आप किसी किस्म की इमिग्रेशन वगैरह में किसी भी जिस सतह पे आपकी कंप्लेन एक्सेप्टेबल नहीं है, सुनवाई नहीं है। क्यों कि आपके डॉक्यूमेंटेशन नहीं थी। जब आप विजिट वीज़ा पे थे, आपने काम क्यों किया, आपने ये खुद जुर्म किया हुआ है, ये को अलहदा जुर्म है कि विजिट वीज़ा पे काम करना। भाई अगर आपने वर्क करना है, काम करना है, तो 1.5 लाख डाल के वर्क वीज़ा ले लो, वो बेहतर है बजाय इसके डिपोर्ट हो जाओ। देखो अगर वो डिपोर्ट हो जाता है एक रात के अंदर 3.5 लाख 4 लाख का वो नुकसान कर लेता है। ये वो पैसे हैं, सिर्फ आप इधर आ रहे हो, डिपोर्ट हो रहे हो, वापस जा रहे हो। डिपोर्ट भी आसानी से नहीं होता, ये नहीं कि आप रिपोर्ट कर दिया तो वो डिपोर्ट की स्टैंप लग गई, आप जा रहे हो घर। नहीं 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 भाई, बड़ा प्रोसेस। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि डिपोर्ट होने की जिल्लत से बचने बेहतर है कि आप वर्क वीज़ा लेके आओ, आज़ादी से घूमोगे, आराम से काम शाम करोगे, किसी किस्म का मसला नहीं है। कल को जहाँ से पैसे नहीं मिलते, जाके अपनी एम्बेसी कॉल करो, एम्बेसी जाओ, वहाँ पे कंप्लेन करो, डॉक्यूमेंट बनाओ, पुलिस कंप्लेन करो, उसके बाद लेबर कोर्ट में कंप्लेन करो। फट्टे चुके जान के कंपनी से, आपको पता है कंपनी हाथ जोड़ के पैसे भी देगी, कंपनी आपसे माफ़ी भी मांगेगी, और कंपनी का खुद जो है मुस्तकबिल वो खतरे में पड़ जाएगा अगर आपके साथ कंपनी इस तरह करती है। बेहतर ये है कि वर्क वीज़ा लेके आओ।
اور اسی کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ ایجنٹ حضرات لوگوں کو لانے والے علیحدہ ایجنٹس ہیں، ان کے ہی بھائی ہیں دوسرے ایجنٹس، وہ کیا بھیجنے والے ہیں، وہ کیا چکر ہے؟ اب یہ ایسا نہیں ہے کہ وہ جو بھیجنے والے ہیں وہی لا رہے ہیں، یہ علیحدہ علیحدہ گیمیں چل رہی ہیں۔ کیوں کہ بڑا پروسیس تیز ہے وہ لوگوں کا جو بھیج رہے ہیں۔ اب بھیجنے والے یہ نہیں کہتے کہ ہماری ہم کہتے ہیں وہ اپنی جگہ سچے ہیں کہ جی ہم نہیں کہتے لوگوں کو کہ ادھر آؤ آ کے تو جی ملیشیا کے اندر آؤ کام شام کرو وزٹ ویزا پہ۔ اب لوگ کیا کرتے ہیں یہاں پہ آتے ہیں، پہلے نقصان کرتے ہیں، یہاں پہ وزٹ ویزا پہ آتے ہیں، پھر جب دیکھتے ہیں یار کوئی اسکوپ نہیں ہے، کوئی معاملہ نہیں ہے۔ میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں، یہ کوئی یورپ نہیں ہے یہاں پہ آپ آؤ گے 1 سال 2 سال 3 سال 4 سال کام کرو گے، چلو 1 سال 2 سال آپ نے کام کر لیا اس کے بعد نیشنلٹی مل جائے گی۔ بھائی یہ ملیشیا ہے، یہ سعودی عربیہ کی طرح ہے، یہ دبئی کی طرح ہے، یہ قطر ممالک کی طرح ہے۔ آپ نے پوری زندگی بھی اتنے لا دی تھی نا، انہوں نے آپ کو نیشنلٹیاں نہیں دینی ہے، کچھ بھی نہیں ملنا سوائے اس کے کہ آپ بوڑھے بھی یہیں پہ ہو رہو گے۔ یہ ہے کہ جو آپ کا گھر کے خرچہ پانی وہ چلتا رہے گا، مگر آپ کو یورپین کنٹری میں چل رہا ہے، کینیڈا میں چل رہا ہے، آسٹریلیا میں چل رہا ہے، امریکہ میں چل رہا ہے، 1 2 سال بعد آپ کی ایسی راہیں نکل جاتی ہیں کہ چلو یار میں پکا کروا لوں اپنی نیشنلٹی لے لو۔ یہاں پہ ایسا کوئی اسکوپ نہیں ہے۔ اور ایک اور چیز، یہ جو لوگ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ جی ادھر آ جاؤ ادھر آ جاؤ آسانیاں ہیں، پھر یہ بعد میں اگر آپ اسپیشل پاس کی میں بات کر رہا ہوں، اب یہاں سے اگر آپ نے نکلنا ہے مثال کے طور پہ انلیگل ہو جاتے ہو، اسپیشل پاس لگوانا ہے، جن لوگوں نے اسپیشل پاس لگوانا، اسپیشل پاس کہتے ہیں کہ جو انلیگل ہو جاتا ہے بندہ یہاں پہ اوور اسٹے ہو جاتا ہے ملیشیا میں، اپنا اس کا ویزا تو 30 دن کا تھا ختم ہو گیا، اس کے بعد اوور اسٹے ہو گیا، اوور اسٹے ہو کے اب اس نے واپس جانا ہے جی۔ اب جس بندے نے واپس جانا ہے اس کو ایک اسپیشل پاس لینا پڑتا ہے، اپوائنمنٹ اویلیبل نہیں ہے آن لائن، جب اپوائنمنٹ ملتی ہیں مہینے کے سٹارٹ پہ، اپوائنمنٹ اس کے بعد مل نہیں رہی، جب اپوائنمنٹ نہیں مل رہی آپ واپس کیسے جاؤ گے؟ ایک اور چیز، وہاں پہ بھی پھنس گئے امیگریشن میں دھکے، وہاں پہ کسی کو ایجنٹ کو پیسے دیے، کبھی امیگریشن میں وہاں پہ کسی سے ترلے منت کیے کہ یار میرا معاملہ کرا لو، یہ کرا لو وہ کر لو، کسی طریقے میری ہیلپ کر دو، کسی نہ کسی بندے کے چلو ہیلپ ہو گئی، امیگریشن کسی نہ کسی بندے کی کر بھی دیتی ہے، کسی طریقے سے ہیلپ ہو گئی، وہ بندہ چلا بھی گیا، باقی بندے پھنسے ہوئے ہیں، بڑے لوگ ہیں۔ اور ایک اور میں آپ کو بتاؤں، 3 3 منتھ بعد کی اپوائنمنٹ مل رہی ہیں، اور 3 منتھ بعد ان کا فائن بڑھ جاتا ہے۔ اب وہ جو فائن انہوں نے اب دینا ہے وہ نہیں ہے، 3 منتھ بعد کا فائن علیحدہ سے ہے۔ اور ایک اور بات بتاؤں، فائن جو ہے اگر اوور اسٹے ہو جاتے 30 رنگٹ پر ڈے ہے، یہ اس دن یہ 30 ڈیز کے لیے، انڈر 30 ڈیز جو انلیگل ہوگا 30 رنگٹ پر ڈے ہوگا۔ اب 6 منتھ تک جو ہو جائے گا، 6 منتھ تک 1100 یعنی کہ 1100 آپ نے رنگٹ فائن دینا ہے۔ تو یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو باقی 6 منتھ کے اندر اندر جن کو اپوائنمنٹیں بھی مل جاتی ہیں، اور 6 منتھ کے اندر جن کا پروسیس کمپلیٹ ہو جانا ہے، یعنی کہ اپوائنمنٹ آپ کو فائن 6 منتھ پورے ہونے سے 15 20 دن پہلے مل گئی ہے، یہ ان کے لیے ہے۔ تو یہ ہے کہ اگر وہ 6 منتھ بھی پورے ہو جاتے ہیں آپ کے، پھر فائن اور بڑھ جاتا ہے، پھر 2100 رنگٹ ہو جاتا ہے۔ اگر 1 سال اور ہو جاتا ہے پھر فائن اور بڑھ جاتا ہے، پھر 3100 رنگٹ ہو جاتا ہے۔ کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہاں پہ دلدل ہے میرا بھائی، اگر آپ انلیگل ہوتے ہو یا انلیگل رہتے ہو تو ڈرانا مقصد نہیں ہوتا، مقصد یہ ہوتا ہے انفارمیشن کریکٹ آپ کو دینا۔ میرے پاس اگر کوئی انفارمیشن میں سیم ٹو سیم آپ کو نہیں دوں گا تو میں آپ کے ساتھ زیادتی کروں گا۔ ایک اور چیز، دوسری بات یہ ہے کہ جو آگے ہوئے ہیں اور وہ جو جہاں واپس جانا چاہ رہے ہیں ان کے لیے بار بار مجھ سے پوچھیں کہ یار آؤٹ پاس کا کیا سین ہے، آؤٹ پاس کا کیا سین ہے۔ آؤٹ پاس کے لیے اسپیشل پاس، اور آؤٹ پاس میں یہ ہے کہ آؤٹ پاس میں آپ کو بلیک لسٹ کر کے بھیجیں گے، اور آؤٹ پاس میں ہاں ایک اور پوائنٹ میں آپ کو بتا دوں، وہ لوگ جو کہہ رہے ہیں کہ چل یار اوور اسٹے ہو جائیں گے کوئی بات نہیں اسپیشل پاس لگوا کے چل جائیں گے، بھائی اسپیشل پاس میں جب وہ آپ کو بلیک لسٹ کر کے بھیجیں گے اور آپ نے یورپ کسی کنٹری جانا ہے اور بڑے کنٹری میں جانا ہے، جب وہ آپ کا پاسپورٹ اسکین کریں گے اس میں بلیک لسٹ کے اگر ڈاکومنٹس ریکارڈ آ گیا تو کیا کرو گے؟ کوئی بھی ملک آپ کو ویزا اس لیے نہیں دیتا، کوئی بھی ملک آپ چاہے کسی بھی کنٹری سے ہو، آپ کو اس لیے ویزا نہیں دے گا کہ یار یہ بندہ تو میرے کنٹری جا کے واپس نہیں آئے گا، اور یہی جرم جب وہ دیکھے گا کہ اس بندے نے یہی جرم تو وہاں پہ کیا ہوا تھا آلریڈی، تو ایسے بندے کو کیسے آپ سمجھتے ہیں کہ ویزا مل جائے گا؟ پھر یہ پاسپورٹ بناؤ، یہ کرو وہ کرو، لمبیاں گیموں میں بندہ پڑ جاتا ہے۔ تو میرا بھائی یہ ہے کہ اپنے آپ کو لیگلائز رکھو، عزت رکھو، اپنی عزت بچاؤ، اپنی رسپیکٹ کرو، لیگل آؤ، کام کرنا ہے تو ورک ویزا پہ آؤ، نہیں کام کرنا تو صرف وزٹ کرنا ہے۔ تو وزٹ کرنے کے لیے ضروری نہیں کہ آپ نے ملیشیا ہی آنا ہے، اور بڑے کنٹریز ہیں، اگر ملیشیا ہی آنا ہے تو آپ کے پاسپورٹ کے اوپر اتھارٹی ہونی چاہیے، یعنی کہ پاسپورٹ کی ویلیو ہونی چاہیے، آپ میں کانفیڈنس ہونا چاہیے، پتہ ہونا چاہیے پرسنالٹی سے کہ باقی یہ بندہ وزٹرز ہے، اور ڈاکومنٹیشن کمپلیٹ ہونی چاہیے۔ یہ تھی انفارمیشن، یہ تھی ویڈیو آپ کو دینی تھی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ لائک کیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، دوسروں کے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ انفارمیشن زیادہ سے زیادہ دوسرے لوگوں تک پہنچ سکے۔ السلام علیکم۔